बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि भारत की अहम तरीन रियासत मणिपुर हाथ से निकलना शुरू हो गई है। नाज़रीन, कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आई हैं। भारतीय फौज ने खुदकुशियां करनी शुरू कर दी हैं। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि एक और बहुत बड़ी खबर है नाज़रीन, और वो है शुमाली कोरिया के हवाले से। नाज़रीन, शुमाली कोरिया ने अमेरिका को दी है बड़ी धमकी कि अब तुम सुपर पावर नहीं रहे हो। क्या नाज़रीन वाकई अमेरिका सुपर पावर का टाइटल हाथ से खो बैठा है? इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, मेरा दूसरा चैनल, उसके साथ कुछ मसाइल चल रहे हैं। जो हकीकत की दुनिया चैनल है, और उसमें आपको पता है कि जो दूसरा बड़ा चैनल है 1.6 मिलियन सब्सक्राइबर्स वाला, तो उसके साथ कुछ इश्यूज हैं। इसलिए इस चैनल पे ये हकीकत की दुनिया में डॉक्टर अली, इसमें मैक्सिमम व्लॉग्स में आपके साथ शेयर कर रहा होता हूँ। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें दोस्तों में, और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका बहुत शुक्रिया। कमेंट ज़रूर किया करें ताकि चैनल की रीच बेहतर हो सके। आपकी मोहब्बतों की हमें ज़रूरत है। आपकी सपोर्ट रही तो इंशाल्लाह इस चैनल को भी हम एक पीक पे लेके जाएंगे। तो ये नाज़रीन इस वक्त कुछ अहम तरीन चीज़ें हैं जो हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। खबर ये है कि भारत की अहम तरीन रियासत मणिपुर, जिसके बारे में भारत की जानिब से पाकिस्तान और चाइना पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि पाकिस्तान वहां पर जो है वो दखल अंदाजी कर रहा है। और पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई के ऊपर इल्ज़ामात भारत की जानिब से बेबुनियाद किस्म के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। की कोई हकीकत नहीं है। यानी भारत के अंदर कोई भी काम होता है तो उसका इल्ज़ाम हमेशा जो है वो पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई पर लगाया जाता है कि वो वहां पे इस तरह के हालात खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि चीज़ें जो हैं बिल्कुल इसके बरक्स हैं। वहाँ पे जो लोग मुज़ाहमत कर रहे हैं, उनके पास जो हथियार आते हैं नाज़रीन, वो सारे के सारे भारतीय फ़ौज से आ रहे होते हैं। भारत के जो फ़ौज के हथियार हैं, वो चाहे उनकी जानिब से अंदर खाते कोई मतलब स्मगल करता है उन हथियारों को, या फिर भारतीय फ़ौज से वो हथियार छीने जाते हैं। नाज़रीन, मुमकिन तौर पे बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से कच्चे के इलाके के अंदर आपने देखा होगा कि डाकुओं के पास बख्तरबंद गाड़ियाँ थी जो अभी कुछ अरसा पहले वापस ली गई हैं। तो उन डाकुओं ने इंकशाफ ये किया था कि उन्होंने डील की होती है पुलिस वालों के साथ, उसने कितना असला छोड़ के भागना है और हम कितने लोगों को पकड़ेंगे। बिल्कुल इसी टाइप की कुछ सिचुएशन जो है वो भारत के अंदर भी चल रही है। नाज़रीन, अब खबर ये आ रही है कि भारतीय रियासत जो मणिपुर है वो भारतीय फौज के हाथ से निकलती जा रही है। हालात वहाँ पे ये हैं कि लॉ एंड ऑर्डर जो है वो मुकम्मल तौर पे भारत का ख़त्म हो चुका है। वहाँ पे मुकामी जो इनके गार्ड्स, उन्होंने जो उनके जंगजू हैं, उन्होंने नाज़रीन इस वक्त कंट्रोल को संभाला हुआ है। बताया ये एक वीडियो जारी की गई है जिसमें देखा जा सकता है कि जो स्पोर्ट्स ग्राउंड है वहाँ पे अल इलान ट्रेनिंग चल रही है। जो इनके जंगजू हैं, और इसके अलावा उनकी फोर्सेस बाकायदा तौर पे नाज़रीन वो वहाँ पे कंट्रोल संभाले हुए। फुटबॉल मैच के दौरान उन्होंने सिक्योरिटी संभाली हुई है ताकि भारतीय फौज वहाँ पे पर ना मार सके। हालिया दिनों में भारतीय फौज की बहुत बड़ी तादाद नाज़रीन वहाँ पे मारी जा चुकी है, और उन्होंने भी ऑपरेशंस किए हैं। कुछ जो मणिपुर के अंदर मौजूद जो रेजिस्टेंस फाइटर हैं, उनके खिलाफ भारत की फौज की जानिब से मुतअद्दिद ऑपरेशंस किए गए, और उसमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान उनका भी हुआ। लेकिन इस वक्त वहाँ पे भारत की रिट कायम नहीं है। वहाँ पे उनकी अपनी फौज जो है इस वक्त कंट्रोल संभाले हुए। नागालैंड के अंदर भी हालात नाज़रीन काफ़ी ज़्यादा ख़राब चल रहे हैं, और दीगर जो रियासतें हैं वहाँ पर भी मामलात काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन हैं। अब नाज़रीन एक और बड़ी खबर आ रही है, वो है भारत के फौजियों के हवाले से। इससे पहले भी मुतअद्दिद वाक़यात पेश आते रहे हैं कि भारत की फ़ौज जो है वो खुदकुशियाँ करने का रुझान उनमें ज़्यादा है। क्या वो नफसियाती तौर पे कुछ मसाइल थे या क्या चीज़ें थीं? बहरहाल नाज़रीन, मकबूजा जम्मू कश्मीर में श्रीनगर के इलाके बादामी बाग कंटोनमेंट में 20 राष्ट्रीय राइफल जो है उसके एक फौजी है जिसका नाम सत्यजीत कंधोल है। इसने नाज़रीन आज अपनी जो सरकारी राइफल है उससे खुद को गोली मार के खुदकुशी कर ली है, अपने आप को मार दिया है। तो नाज़रीन, इससे पहले भी मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर जो इनके फौजी जवान हैं उनको ये मसाइल पैदा होते रहे हैं कि नफसियाती तौर पे, क्योंकि वहाँ से छुट्टी मिलना, और फिर अब हालिया दिनों के अंदर जो वहाँ पे मुजाहिदीन की जानिब से कार्रवाइयाँ शुरू की गई हैं कश्मीरी हुर्रियत पसंदों की जानिब से, तो उसकी वजह से भी इनमें शदीद खौफ पाया जा रहा है। और अफसरान की जानिब से जो दीगर
قومیتوں سے تعلق رکھنے والے ہیں، یعنی برہمن زادے جو نہیں ہیں، جو شودر ہیں یا پھر جو اقلیتوں سے تعلق رکھتے ہیں، اس میں مسلمان بھی ہیں، اس کے اندر عیسائی بھی ہیں، تو ان تمام تر لوگوں کے خلاف جس طرح کا حتمی سلوک وہاں پہ فوج میں بھی کیا جاتا ہے، تو وہاں پہ بھی معاملات کافی زیادہ ڈسٹرب ہیں۔ ناظرین، اس وقت سکھوں کی بڑی تعداد فوج کے اندر وہ ہندوتوا جو ہے وہ اس کے خلاف ہے، اور اس وقت ناظرین کافی زیادہ نفرت پائی جاتی ہے جو کچھ حالیہ دنوں میں بھارت کے اندر چل رہا ہے، یعنی اقلیتوں کے ساتھ سلوک اس طرح سے ہے کہ کسی کی بھی ماں بہن بیٹی جو کسی اقلیت سے تعلق رکھتی ہے اس کی آبرو ریزی کرنا، یا پھر کسی کے اوپر کوئی الزام لگا کے اسے سر بازار جو ہے وہ ہجوم کی شکل میں حملہ کر کے قتل کر دینا، یہ نارمل سی چیزیں اس وقت بھارت کے اندر نظر آ رہی ہیں۔ صورتحال یہ ہے ناظرین کہ بھارت اپنے ملک کے حالات بہتر کرنے کی بجائے دوسرے ممالک کے اندر جو ہے وہ حالات خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس کے ثمرات اب ڈیفینیٹلی اس کے اپنے ملک کے اندر اسے ملنا شروع ہو چکے ہیں۔ تو اب جو ہے ناظرین کشمیر سمیت اس کے بعد ناظرین خالصان تحریک ہے وہ بھی کافی پنپ رہی ہے۔ بھارتی فوج جو ہے وہ ڈی مورلائزڈ ہے اس وقت، کیونکہ ان کی جو ایئر فورس ہے وہ مکمل طور پہ فعال نہیں ہے۔ اب کچھ ڈفرینٹ خبریں آ رہی ہیں، یہ بھی بتایا جا رہا ہے ان کی جو ایئر چیف ہے وہ روتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، کبھی ان کے نیول چیف روتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور گدڑ بھبکے ان کے آرمی چیف لگا رہے ہوتے ہیں۔ کیپیبلٹی ان کی یہ ہے کہ ان کی فوج سے ان ریاستوں کے اندر جیسے منی پور ہے، تری پورہ کے اندر وہ ان کو نہ صرف پکڑ لیتے ہیں ان کی فوج کو، بلکہ ان سے اسلحہ اور گولہ بارود وہ بھی چھین لیتے ہیں۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ بھارت کے حوالے سے۔ اس کے بعد ناظرین بات کریں گے امریکہ کے حوالے سے۔ ناظرین، امریکہ کی حالیہ دنوں کے دوران جو پالیسیز ہیں وہ بڑی عجیب و غریب ہو گئی ہیں۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اگر آپ امیجن کیجئے، ایک چھوٹی سی میں آپ کو مثال دیتا ہوں، ذرا امیجن کریں کہ ایک جو جگہ کا چودھری ہو، اور وہ جو ان کے سبارڈینیٹ ہوں، یا پھر اسے جو چودھری صاحب کہہ کے انہوں نے اسے چودھری بنایا ہوا ہو، اور چودھری کسی کو کھیس دے دیا ہے، کسی کو اس نے جناب کچھ اور لے کے دے دیا، کسی کو گائے دے دی ہے، کسی کو بکری دے دی ہے، ٹھیک ہے، کسی کو کچھ دے دیا، تو چودھری صاحب جو ہے کچھ عرصے کے بعد ان کا میٹر گھومے اور وہ کہے کہ جی وہ ساری میری چیزیں واپس کرو، ہاں مجھے میں تین قمیض لے کے دی تھی وہ مجھے واپس کرو، لو جی فلانے چیزیں کو میں یہ دی یہ مجھے واپس کرو۔ جب اس طرح کا کریں گے تو وہ چتراہٹ نہیں رہ جاتی، بلکہ وہ ساری کی ساری پھر اس کی چیزیں بھی ختم ہوتی ہیں، اور اس کے بعد لوگوں میں باتیں بھی شروع ہو جاتی ہیں۔ اب جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اقدامات اٹھا رہے ہیں، اس سے امریکہ جو ہے وہ اندرونی طور پہ میں نے بتایا تھا کہ وہ شاید اکنامیکلی کچھ بہتر ہو جائے، لیکن جو پوری دنیا کے اندر اس کا ایک رویہ یا تاثر جا رہا ہے وہ پوری دنیا کو بالکل اچھا نہیں لگ رہا ہے۔ جس طرح سے انہوں نے کہا جی کہ ہم دیکھیں گے کہ انسانی امداد جو ہم نے دی ہے ان کو لوگوں کو یا ممالک کو 68 ارب ڈالر دیتے تھے، تو اس کا ہم آڈٹ کریں گے کہ اگر یہ، حالانکہ تب آڈٹ کرنا چاہیے، ساتھ ساتھ کیا جانا چاہیے، اچھی بات ہے، لیکن اس طرح جی کہ ہم ان سے پیسے واپس مانگیں گے، کبھی زیلنسکی سے پیسے واپس مانگتے ہیں، کبھی کسی سے کبھی کسی سے، تو یہ والی چیزیں اب امریکہ کے لیے میرے خیال میں اگر ان کی پالیسی یہ ہوتی کہ ٹھیک ہے جو ہو گیا وہ ہو گیا، اب مزید ہم نہیں کریں گے، اب پچھلے جب آپ گڑے مردے اکھاڑیں گے تو ڈیفینیٹلی اس سے امریکہ کا ٹائم بھی ضائع ہوگا، ڈیفینیٹلی چیزیں جو ہے زیادہ بہتر بھی نہیں ہوتی ہیں۔ اب ہوا یہ ہے کہ جس طرح سے امداد ملکوں کی بند کر کے، عالمی اداروں سے خود کو الگ کر کے، پھر آپ کہیں جی کہ میں سپر پاور ہوں اور میں جس ملک پہ چاہوں جا کے قبضہ کر سکتا ہوں، میں گرین لینڈ پہ قبضہ کر سکتا ہوں، میں کینیڈا کو ساتھ ملا سکتا ہوں، میں پناما کنال کے اوپر قبضہ کر سکتا ہوں، تو پھر ایسی دنیا اجارہ داری نہیں مانتی جب لوگ اپنے گھر سے کھاتے ہوں، آپ سے کچھ نہ لیتے ہوں۔ اب ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس کے حوالے سے شمالی کوریا کے جو پریزیڈنٹ ہیں، یہ جو شمالی کوریا کے پریزیڈنٹ کی جانب سے بڑا بیان دیا گیا ہے۔ ناظرین، کم جونگ نے کہا ہے کہ جو امریکہ ہے وہ اپنے رویے کو تبدیل کرے۔ انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ یہ جو اس کا امریکہ کی یک طرفہ جو بدماشی تھی یا خود مختاری، یہ سپر پاور والا معاملہ تھا، وہ ساری کی ساری ختم ہو چکی ہے، وہ کسی غلط فہمی نہیں رہے۔ اب بہت ساری بڑی اس سے بڑی سپر پاورز موجود ہیں۔ تو غزہ والے معاملے پہ انہوں نے ریئیکٹ کرتے ہوئے کہا کہ وہ ایسا کبھی بھی نہیں کر سکتے اور نہ ہی دنیا ان کو کرنے دے گی، اگر ایسا ہوا تو پھر پوری دنیا سے ریئیکشن آئے گا امریکہ کے خلاف۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔